अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। मुझे देखने वाले तमाम मुसलमान बहन भाइयों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो आज का हमारा सबक सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 76 से शुरू होगा। तो सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमिन्हुम उम्मिय्यून ला यअलमून वमिन्हुम उम्मिय्यून ला यअलमून वमिन्हुम उम्मिय्यून ला यअलमून الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم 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 ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون
फ़वैलुल लहुम मिम्मा कतबत ऐदीहिम ववैलुल लहुम मिम्मा यक्सिबून। तो यहाँ पर हमारा सबक मुकम्मल हो चुका है।